जब इंसान इस दुनिया में आता है तो लोग खुशियां मनाते हैं, लेकिन जब वो इस दुनिया से जाता है तो लोग रोते हैं। जिंदगी का सफर बहुत मुख्तसर है। आज इंसान अपने घर, अपने खानदान, अपने दोस्तों और अपनी ख्वाहिशात में मसरूफ है, मगर एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब उसे सब कुछ छोड़कर कब्र की तारीकी में उतरना होगा। वो रात जिसे कब्र की पहली रात कहा जाता है, इंसान की जिंदगी की सबसे अहम और सबसे खौफनाक रात हो सकती है। जरा तसव्वुर करें, एक इंसान सारा दिन अपने कामों में मसरूफ रहा। किसी ने तिजारत की, किसी ने तालीम हासिल की, किसी ने दुनिया की रंगीनियों में वक्त गुजारा, लेकिन अचानक मौत का फरिश्ता आ जाता है। सांसें रुक जाती हैं, आंखें बंद हो जाती है और इंसान इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। घर वाले रोते हैं, दोस्त अफसोस करते हैं, जनाजा तैयार होता है, लोग कंधों पर उठाते हैं और फिर कब्रिस्तान की तरफ ले जाया जाता है। वो शख्स जो कल तक अपने नरम बिस्तर पर सोता था, आज मिट्टी के एक गड्ढे में उतारा जा रहा है। जब मैयत को कब्र में रखा जाता है तो कुछ लम्हों के लिए सब खामोश हो जाते हैं। फिर लोग मिट्टी डालना शुरू करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता कब्र बंद हो जाती है। दुनिया की रोशनी खत्म हो जाती है। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता है और फिर सब लोग वापस चले जाते हैं। माँ भी चली जाती है, बाप भी चला जाता है, बीवी, बच्चे, दोस्त, रिश्तेदार सब वापस लौट जाते हैं। सिर्फ इंसान और उसके ऐमाल बाकी रह जाते हैं। यही कब्र की पहली रात है। अहादीस में आता है कि कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। अगर ये आसान हो गई तो आगे के मराहिल भी आसान हो सकते हैं, और अगर ये सख्त हो गई तो आगे मामला और भी मुश्किल हो सकता है। कब्र में इंसान को सबसे पहले अपने ऐमाल का सामना करना पड़ता है। अगर इंसान नेक होता है तो उसकी नेकियां उसके लिए राहत बन जाती हैं। नमाज, तिलावत, दुरूद शरीफ, सदका, वालिदैन की खिदमत, लोगों के साथ हुस्ने सुलूक, ये सब चीज़ें कब्र में इंसान के लिए नूर बन जाती है। लेकिन अगर इंसान ने जिंदगी गुनाहों में गुजारी हो, नमाजें छोड़ दी हो, लोगों का दिल दुखाया हो, झूठ, गैबत, हराम कमाई और नाफरमानी में जिंदगी गुजारी हो, तो कब्र की पहली रात बहुत सख्त हो सकती है। रवायतों में आता है कि जब लोग कब्रिस्तान से वापस जाने लगते हैं तो मुर्दा उनके जूतों की आवाज सुनता है। जरा सोचें, इंसान कब्र में अकेला लेटा हुआ है और अपने प्यारों के कदमों की आवाज सुन रहा है जो उसे छोड़कर जा रहे हैं। उस वक्त इंसान चाहता होगा कि काश मुझे एक मौका और मिल जाए, काश मैं नमाज पढ़ लेता, काश मैं तौबा कर लेता, काश मैं कुरान की तिलावत करता, काश मैं लोगों को मुआफ कर देता। लेकिन इस वक्त वापसी मुमकिन नहीं होती। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से दो फरिश्ते आते हैं जिन्हें मुनकर नकीर कहा जाता है। उनकी हैबत बहुत सख्त होती है। वो इंसान को उठाकर सवाल करते हैं, मन रब्बुक, तुम्हारा रब कौन है? मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है? मा कुंता तकूलु फी हादर रजुली, तुम इस हस्ती यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहा करते थे? जो शख्स दुनिया में ईमान के साथ जिंदगी गुजारता है, नमाज की पाबंदी करता है, अल्लाह से ताल्लुक़ रखता है, अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाता है और वो सही जवाब दे देता है। वो कहता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है, हुआ मुहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल है। फिर आसमान से आवाज आती है कि मेरे बंदे ने सच कहा। इसके बाद उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाता है। जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है। ठंडी हवा और खुशबू आने लगती है। कब्र नूर से भर जाती है।
پھر ایک خوبصورت چہرے والا شخص آتا ہے۔ وہ کہتا ہے، خوش ہو جاؤ، یہ وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ میت پوچھتی ہے، تم کون ہو؟ تمہارا چہرہ تو خیر والا ہے۔ وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارے نیک اعمال ہوں۔ ذرا سوچیں، اگر ہماری نمازیں، تلاوت، درود شریف اور نیکیاں قبر میں ہمارے دوست بن جائیں تو کتنی بڑی کامیابی ہوگی۔ لیکن دوسری طرف اگر انسان گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو، اللہ کی نافرمانی کرتا رہا ہو، نمازیں ضائع کی ہوں، لوگوں کا حق کھایا ہو، تو وہ سوالوں کے جواب نہیں دے پاتا۔ وہ گھبرا کر کہتا ہے، ہائے، مجھے نہیں معلوم۔ پھر آسمان سے آواز آتی ہے کہ اس نے جھوٹ کہا۔ اس کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے، جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، گرم ہوا اور عذاب آنے لگتا رہے۔ پھر ایک بدصورت شخص آتا ہے اور کہتا ہے، آج غمگین ہو جاؤ، یہی وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ میت پوچھتی ہے، تم کون ہو؟ تمہارا چہرہ بہت برا ہے۔ وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارے برے اعمال ہوں۔ اللہ اکبر! یہی وجہ ہے کہ نیک لوگ ہمیشہ قبر کو یاد کرتے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ داڑھی مبارک بھیگ جاتی۔ کسی نے پوچھا، آپ جنت اور جہنم کو یاد کر کے اتنا نہیں روتے جتنا قبر کو یاد کر کے روتے ہیں؟ انہوں نے فرمایا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ آج ہم دنیا کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں، اچھا گھر، اچھی نوکری، اچھا موبائل، اچھے کپڑے، ہر چیز کی فکر ہے، لیکن قبر کی تیاری بہت کم لوگ کرتے ہیں۔ حالانکہ قبر میں نہ دولت کام آئے گی، نہ شہرت، نہ فالوورز، نہ طاقت، صرف اعمال ساتھ جائیں گے۔ قبر کی پہلی رات کو آسان بنانے والے چند اعمال۔ 1. نماز کی پابندی۔ نماز انسان کے لیے سب سے بڑی روشنی ہے۔ جو شخص نماز کی حفاظت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ 2. قرآن پاک کی تلاوت، خاص طور پر سورہ ملک کے بارے میں آتا ہے کہ وہ قبر کے عذاب سے بچانے والی سورت ہے۔ 3. درود شریف کی کثرت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا دل کو پاک کرتا ہے اور رحمت کا سبب بنتا ہے۔ 4. سچی توبہ۔ جو شخص سچے دل سے توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ 5. والدین کی خدمت۔ ماں باپ کی دعا انسان کے لیے دنیا و آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے۔ 6. حرام کمائی قبر کے عذاب کا سبب بن سکتی ہے، اس لیے ہمیشہ حلال روزی اختیار کرنی چاہیے۔ 7. لوگوں کے حقوق ادا کرنا۔ کسی کا دل نہ دکھائے، کسی پر ظلم نہ کرے، کیونکہ قیامت میں حقوق کا حساب بہت سخت ہوگا۔ دوستو، قبر کی پہلی رات ضرور آنی ہے۔ آج کسی اور کی باری ہے، کل ہماری بھی ہوگی۔ اس لیے ابھی وقت ہے، نماز کی طرف لوٹ آئے، گناہوں سے توبہ کرے، قرآن سے تعلق جوڑے، درود شریف کی عادت بنائے، والدین کو خوش رکھے، نیک اعمال جمع کرے۔ کیا معلوم ہماری زندگی کا آخری دن کب آ جائے؟ ہو سکتا ہے آج کی رات ہی ہماری آخری رات ہو۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، یا اللہ، ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ یا اللہ، قبر کی تنہائی میں ہمارا مددگار بن جا۔ یا اللہ، ہمیں ایمان پر موت عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور قبر کے عذاب سے بچا لے۔ آمین یا رب العالمین۔